Welcome to Anna Story Tales. दूर को काफ के दामन में एक छोटी सी बस्ती थी जिसका नाम था खुशबू नगर। इस बस्ती की हवाओं में हमेशा पकी हुई रोटी, तड़के की खुशबू और मीठे शरबतों की महक रची रहती थी। यहाँ एक टुकड़ी पतली मगर पुरएतमाद परी रहती थी जिसका नाम था परिवश। परिवश के पास ना तो जादू की छड़ी थी, ना ही कोई परियों वाले पर, लेकिन इसके हाथ में एक ऐसा हुनर था जो जादू से कम ना था। वो आम से मसालों को मिलाकर ऐसी डिश तैयार करती थी कि बीमार शफा याब हो जाते और उदास इंसान इसके हाथ का खाना खाकर मुस्कुराने लगता था। परी की दादी ने इसे एक मट्टी की काली हंडिया और एक पुरानी डायरी दी थी जिसमें लिखा था, बेटा, खाना सिर्फ पेट भरने के लिए नहीं होता, ये रूह को छूने का जरिया है। जिस दिन तुम पहेलियों के पीछे छुपे जायके को समझ जाओगी, तुम दुनिया की अजीम तरीन शेफ बन जाओगी। उन दिनों सल्तनते आलिया में एक हाहाकार मची हुई थी। मलकाए वक्त जुमरत एक अजीबोगरीब उदासी का शिकार थी। दुनिया भर के हकीम और तबीब हार गए तो मलका ने एक ऐलान करवाया कि जो शेफ मेरी रूह की प्यास बुझाएगा और मेरे दरबार की 3 कठिन पहेलियों को पकवान की सूरत में हल कर देगा, इसे सल्तनत का शाही मुमारे जायका बनाया जाएगा और इसे सोने में तोला जाएगा। परी ने अपना बस्ता बांधा, दादी की मट्टी की हांडी उठाई और शाही महल की तरफ रवाना हो गई। शाही दरबार में तिल धरने की जगह न थी। बड़े बड़े मूंछों वाले शेफ जिनके पास सोने के चाकू, चांदी के चम्मच थे, वहां मौजूद थे। इनमें सबसे नुमाया शेफ बख्तियार था। अपनी महारत पर हद से ज्यादा मगरूर था। जब परी को एक मामूली लिबास और मट्टी की हांडी के साथ देखा तो कहका लगाया, ए लड़की, यहाँ शाही जबानों का इम्तिहान है, इसी गरीब की झोंपड़ी का लंगर नहीं। बख्तियार ने तंज किया। परी ने तहम्मुल से जवाब दिया, जनाब, जायका बर्तनों की कीमत में नहीं, पकाने वाले की नीयत में होता है। मलकाए ज़ुमरत तख्त पर तशरीफ लाईं और जज ने पहली पहेली बुलंद आवाज में पढ़ी। पूरा दरबार खामोश हो गया। पहली पहेली थी, सफ़ेद सोना जो आंसुओं से जन्म ले। मैं बादलों से नहीं गिरता मगर सफ़ेद हूँ। मैं ज़मीन से नहीं उगता मगर हर घर की ज़रूरत हूँ। मैं खुशी में गायब मगर गम के पानी में जीता हूँ। मुझ में सूरज की तपिश है और समंदर की गहराई। बताओ वो क्या है जिसके बिना हर ज़ियाफ़त में है तन्हाई। तार ने अपना सोने का चम्मच लहराया, ये तो बहुत सादा है, ये नमक है। इसने जल्दी से नमकीन गोश्त बनाया और इस पर हीरे जैसे चमकने वाली नमक की डलियां छिड़क दीं। पाने चखा मगर इनके चेहरे पर कोई तासुर न आया। ये तो सिर्फ नमक है, पहेली का जवाब नहीं, उन्होंने सर्द लहजे में कहा। अब बारी परी की थी। परी ने नमक को सिर्फ एक मसाले के तौर पर नहीं देखा। इसने सोचा, आंसुओं से जन्म लेना और समंदर की गहराई। इसने समंदर से आई हुई एक खास मछली ली। इसने नमक और अंडे की सफ़ेदी में समंदरी जड़ी बूटियों का एक गाढ़ा पेस्ट बनाया। मछली को इसके अंदर मुकम्मल तौर पर कैद कर दिया, फिर इसे धीमी आग पर पकाया। जब ये डिश मलका के सामने आई तो वो सिर्फ एक नमक का सफ़ेद पत्थर लग रही थी। फिर परी ने इसका होल तोड़ा। अंदर से जो भाप निकली, इसमें समंदर की ताजगी थी। मछली अपने ही नमकीन पानी में इतनी नरम हो चुकी थी कि ज़बान पर रखते ही घुल गई। मलका की आंखों में चमक आ गई और कहा, परी, तुमने नमक को कैद करके इसकी रूह निकाल ली। तुम तो पहली पहेली में सुरखरू हुई। दूसरी पहेली थी, खुशबू का कैदी। दूसरी पहेली पहले से ज़्यादा मुश्किल थी। मैं वो कली हूँ जो कभी खिलती नहीं, मैं वो लकड़ी हूँ जो कभी जलती नहीं। मेरा रंग गहरा, मेरा कद छोटा,
میں بادشاہوں کی جیب میں ہوں، عید کے چولہے سے دور. مجھے مسلو گے تو خوشبو کا طوفان آئے گا. تاؤ، وہ کون سا جادو ہے جو دانت کا درد بھی لے جائے گا؟ اختیار پسینے میں شرابور ہو گیا. اس نے سوچا کہ کوئی نایاب پھول ہے. اس نے گلاب کے عرق سے ایک میٹھا بنایا، مگر ملکہ نے اسے مسترد کر دیا. پری نے اپنی ڈائری کھولی. دانت کا درد. اس نے مسکرا کر سوچا، لونگ. اس نے ایک ایسا پکوان بنانا تھا جو اس کی خوشبو کو قید کر سکے. پری نے دھواں دار شاہی پلاؤ بنایا. اس نے چاولوں کو دودھ اور لونگ کے ساتھ ابالا اور ایک چھوٹے سے کوئلے پر لونگ ڈال کر اس کا دھواں ہانڈی کے اندر بند کر دیا. جب ہانڈی کا ڈھکن ملکہ کے سامنے کھلا تو پورے ہال میں لونگ کی ایسی سحر انگیز خوشبو پھیلی کہ سب کے اوپر ایک سرور سا چھا گیا. لونگ کا وہ تیکھا پن چاولوں کی مٹھاس میں جذب ہو چکا تھا. ملکہ نے کہا، بختیار، تم نے صرف ذائقہ ڈھونڈا، پری نے احساس ڈھونڈا. پری، تم نے دوسری پہیلی بھی جیت لی. اب باری تھی تیسری اور آخری پہیلی کی، موت اور زندگی کا رقص. اب آخری مرحلہ تھا. فضا میں تناؤ تھا. جج نے تیسری پہیلی پڑھی جو سب سے عجیب تھی. میں آگ میں تپتا ہوں تو زندہ ہوتا ہوں، میں پانی میں گرتا ہوں تو مر جاتا ہوں. میرا کوئی جسم نہیں پر میں وزن رکھتا ہوں. میں وہ ذائقہ ہوں جو ہر زبان پر نہیں، نتنوں میں بستا ہے. اگر میں نہ ہوں تو پکوان بے جان ہے. بتاؤ، وہ کون سا بوت ہے جو باورچی خانے کی جان ہے؟ بختیار بکھلا گیا. آگ میں زندہ اور پانی میں موت، یہ کیا بلا ہے؟ اس نے سوچا کہ شاید یہ کوئلہ ہے. اس نے کوئلے پر گوشت بھونا مگر وہ جل گیا. پری گہری سوچ میں ڈوب گئی. آگ میں زندہ. اچانک اسے اپنی دادی کی بات یاد آئی. تڑکا. مسالے میں جب گرم تیل یا گھی کی آگ میں گرتے ہیں تو ان کی خوشبو بیدار ہوتی ہے. اگر ان پر پانی گر جائے تو وہ مر جاتے ہیں. پری نے فیصلہ کیا کہ وہ ایسی دال بنائے گی جو بظاہر سادہ ہو مگر اس کا تڑکا جادوئی ہو. اس نے 5 قسم کی دالوں کو مٹی کی ہانڈی میں پکایا اور جب پیش کرنے کا وقت آیا تو اس نے ملکہ کے سامنے ایک چھوٹا سا پیتل کا چمچ رکھا جس میں دیسی گھی، زیرہ، کشمیری مرچ اور لہسن دہک رہے تھے. جیسے ہی اس نے دہکتا ہوا تڑکا دال میں ڈالا تو زوردار چھن کی آواز آئی. وہ آواز موسیقی کی طرح تھی اور جو دھواں اٹھا اس میں زندگی کا احساس تھا. ملکہ زمرد نے ایک لقمہ لیا. ان کی آنکھوں میں آنسو نکل آئے. برسوں ہو گئے کہ ذائقہ چکھے. یہ وہ تڑکا ہے جو میری ماں لگایا کرتی تھی. پری، تم نے اس میں جان ڈال کر تڑکے کی صورت میں روح پھونک دی. ملکہ تخت سے اٹھیں اور پری کے پاس آ کر اس کے سر پر ہاتھ رکھا. بختیار، تمہارے پاس سونا تھا مگر پری کے پاس سمجھ تھی. تم نے کھانا بنایا، اس نے یادیں بنائیں. ملکہ نے پری کو سلطنت کی اعلیٰ ترین شیف کا خطاب دیا اور اسے ایک ایسا جادوئی باورچی خانہ تحفے میں دیا جہاں مسالے خود بخود اس کے اشاروں پر چلتے تھے. ذائقہ صرف زبان کا چسکا نہیں، یہ پہیلیوں کو بوجھنے اور دلوں کو جیتنے کا نام ہے. اور یوں شیف پری کی کہانی رہتی دنیا تک ذائقوں کی تاریخ میں امر ہو گئی.